अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक ये आज की सबसे बड़ी खबर है, साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को तमाम 34 इल्ज़ामात में सज़ा सुना दी गई। उनके सदारती उम्मीदवार होने की अहलियत मुतासिर नहीं होगी। अदालत के बाहर गुफ्तगू करते हुए ट्रंप का कहना था कि असल फैसला 5 नवंबर को अवाम करेंगे। क्या कहेंगे इस पे? मैंने क्या कहना है, देखो बात सुनो, ये कोई असूल होते हैं, कोई कवायद होते हैं, कोई ज़ाब्ते होते हैं, कोई हुदूद होती हैं, कोई सर पैर होता है कौमों का। अदरवाइज़ अगर गौर करो तो अमेरिकन्स तो उनको बारे में कहते हैं कि नेशन ऑफ नेशंस। ये तो कोई काम है ही नहीं, ये चूं चूं का मुरब्बा है। भांत भांत का जानवर वहाँ लगा फिर रहा है, भांत भांत की बोली भी बोली जाती है। तो फ़र्क ये है कि इन्हीं वजूहात की बिना पर उसकी सदारती उम्मीदवारी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर अवाम सुप्रीम हैं तो आखिरी फैसला अवाम को करने दो। इसलिए ये भांत भांत के जो बोलियां बोलने वाले हैं अमेरिकन्स, ये सुपर पावर बने और आज तक हैं। दैट इज द डिफरेंस। कितने हीनियस क्राइम्स हैं। और ट्रंप साहब भी हमारे सियासतदानों की तरह कह रहे हैं कि ये भी गलत है, वो भी गलत है, फलाना फलाना। ओके, वो फरिश्ता नहीं शैतान है। लेकिन अगर अवाम कहते हैं हमें शैतान ही चाहिए तो दो, वरना ढोंग बंद करो। असल बात देखो, इसमें मैसेज है। ये खबर, इस खबर का ताल्लुक अमेरिका के साथ नहीं है, इसका ताल्लुक हमारे हाल, हमारे माजी और मुस्तकबिल के साथ है। इसको समझने की कोशिश करो। अगर तो ताकत का सरचश्मा वाकई अवाम हैं, तो फिर फैसला उन्होंने करना है कि हीरो कौन है, विलन कौन है। बिल्कुल। अगर ये फ्रॉड है, ये बकवास है, ये झूठ है, तो इसको फर्क करो। जो भी हो खालिस हो। पाकिस्तान की सबसे बड़ी चंद ट्रेजेडीज में से एक है कि यहां ना जमहूरियत खालिस होती है, ना अमरीयत खालिस होती है। मैं कोई जमहूरियत का चैंपियन नहीं हूं। हमारे बाद आजाद होने वाला चीन आज नेक टू नेक अमेरिका के साथ है। वहां जमहूरियत है, वहां तो इस्लाम भी नहीं है। इंसाफ है, सिस्टम है। कोई जैसा भी है उस पे ठोक के अमल दरामद हो रहा है, खुलूस से हो रहा है, मोहब्बत से हो रहा है, कमिटमेंट से हो रहा है। इसलिए बीबी ये छोड़ो, ये खबर अमेरिका की नहीं, इसको पाकिस्तान के तनाजुर में देखो, समझो और फिर अपने हालात पे मातम करो। क्यों है? जमहूरियत है। देखो तुम जो कर, मैं जाती तौर पे जमहूरियत के हक में नहीं, चूंकि हम एज ए नेशन अभी वहां पहुंचे ही नहीं। ये ऐसे ही है कि आप नौजायदा बच्चे को कूबे बीफ खिला दो, मर जाएगा। हमारी कौम की एक तारीख है गुलामी की, सदियों की। ये याद रखो, अंग्रेज ही गैर मुल्की नहीं था, गजनवी गौरी। देखो, अगर सिर्फ दीन एक इकलौती कदर मुश्तरक हो तो सारे मुसलमान मुल्क फिर मिलके कोई बना लें, यूरोपीय यूनियन ही बना लें यार, एक मुल्क नहीं। आपस में जंगें, इख्तलाफात वो खत्म नहीं होते। इसका मतलब है इट इज वन ऑफ द फैक्टर्स। महमूद गजनवी से लेके मुगलों तक थे तो सारे गैर मुल्की। अब हमारी नहीं है वो अब तरबियत। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अमरीयत आती है वो भी दूध की तरह 2 नंबर, जमहूरियत आती है वो बेसन की तरह 2 नंबर। ठीक है हसन साहब, आगे चलते हैं। अखबारी सुर्खियों के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि जजों में कोई काली भेड़ नहीं, अगर है तो चीफ एग्जीक्यूटिव उनके खिलाफ रेफरेंस दायर करें। जजेस काली भेड़ें नहीं बल्कि भेड़ हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने वजाहत की कि वजीर आजम ने हाजिर सर्विस जजेस को काली भेड़ें नहीं कहा। याद रहे कि कुछ रोज पहले वजीर आजम ने कहा था कि खुशहाली ना आई तो ना कोई जज होगा, ना सियासतदान। चंद काली भेड़ें बानी पीटीआई को रिलीफ देने पर तुली हैं। अच्छा, इसके मुख्तलिफ हिस्से हैं। मसलन ये जो अटॉर्नी जनरल ने कहा है उसका बेचारे का काम है। वकालत क्या है? एंगलिंग है। क्या है वकालत? अच्छा, वकील क्या होता है? वो अच्छी दलील देता है, घड़ लिया कि नहीं हाजिर सर्विस। अच्छा, जेड़े पिछले सन
وہ आलू छोले बेच देसी। जज को काली भेड़ कहना हो, हाजिर सर्विस से फलाना, मुझे नहीं पता टेक्निकल इसका क्या है, लेकिन काली भेड़ है उसने कहा है आज के, डटो इस पे, स्टैंड लो। अच्छा, फिर जो वजीर आजम ने कहा है वो ठीक है, खुशहाली ना आई तो ना कोई जज होगा ना सियासतदान हो, पर कख भी नहीं होगा। पूरी बात करते हुए को दंदल पड़ती है इनको। अगर खुशहाली ना आई तो स्टेबिलिटी नहीं आएगी, स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो फिर क्या होगा? ये कोई अकल की बात है। अटॉर्नी जनरल ने तो नौकरी की है अपनी, वो कर रहा है। अच्छा, बाकी रह गया कि ये जस्टिस अतर मिनल्ला, ये देखो कभी हमारे साथ ये होते थे ये मीडिया में, तो बड़ा मुझे तो अदलिया से गिला है कि वो हमारे एक दो बड़े कीमती बंदे खा गई। मीडिया में होते थे अतर मिनल्ला साहब, तो ही इज़ वन ऑफ देम जो जिनके हवाले से मुझे गिला है। अच्छा देखें, बात सुने, ये काली भेड़ें जो उसने कहा है, जितनी अकल है इनकी वोकैबुलरी बहुत महदूद है। आंखों में आंखें डाल के अन्नी हाथों से, क्या दूध का दूध पानी का पानी, और दूध होता ही पानी है यार, अकल हथ मार। अच्छा, ये इसके चंद मुहावरे इनको आते हैं। अब काली भेड़ें, भेड़ काली हो, पीली हो, नीली हो, उसकी ऊन उतरी हुई हो या उसकी जत बड़ी हुई हो, भेड़ मासूम होती है। इस मुल्क में भेड़ें सिर्फ अवाम हैं जिनका गोश्त खाया जाता है, सब्जी बनाई जाती है। बेशक। तो काली भेड़ें जजों में अच्छा कहाँ नहीं है? मैं अपने पेशे से शुरू करता हूं। बोलो, हमारे मीडिया में, बाकी छोड़ो, सहाफत में काली भेड़ें नहीं हैं, उनकी एक तारीख नहीं है, वो तो हर जगह है। इस मुल्क में काली भेड़ें ज़्यादा हैं अगर ये है। अच्छा, जो अतर मिनल्ला साहब ने जो बात की है, वो भेड़ें बात वो भी कोई इतनी ज़्यादा ठीक नहीं है, लेकिन बहरहाल भेड़ें नहीं हैं, देखें हम। और भेड़ अगर काट जाए और गलत जगह काट जाए तो समझ है फिर क्या होता है। लेकिन इनका प्रॉब्लम और है। अच्छा, वो कौन सी भेड़ थी वो जो ब्रीफ केस लेके गया था कोयटा? वो किस रंग की भेड़ थी जो फोन पे डिक्टेशन ले रही थी बेनज़ीर को सदा सुनाने के हवाले से? अच्छा, और वो कौन सी भेड़ें थीं जिन्हें कैंगरू कोट्स बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था? अब आप बताओ मुझे। बेनज़ीर भुट्टो ने, उनके वालिद ने फरमाया था चमचा जजेस, जिन्होंने भुट्टो को कत्ल किया वो किस रंग की भेड़ें थीं? सो भाई इत्थे इस भूगोल ते कुछ ना भूल, असी सारे बस भेड़ा बकरियां ते भूंड शूंड ये वो यही कुछ हैं। इंसानों वाला तो हमारा अंदाज़ा लगाओ ना। अभी मैंने चीन का हवाला दिया कि हमसे बाद में होने वाला और गरा ख्वाब चीनी और फलाना भंगी चरसी या जो भी वो पीते पूते थे उस ज़माने में, ना सर ना पैर। मैं चोन लाई के बारे में पढ़ रहा था, रोंगटे खड़े हो गए। किन हालात से गुजरे, वो कहाँ पहुँचे, आप कहाँ पहुँचे। उनकी आबादी अब उन्होंने वो भी कंट्रोल कर लिया। अब इंडिया माशाल्लाह बच्चे जमन जगह निकल गया है। उन्होंने तो पता नहीं कहाँ कहाँ दही जमा दिया है। चीनियों ने आप कौन हो, काली पीली नीली, ये इस तरह की ना बातें कहाँ नहीं है। और ये गैर फितरी नहीं है। याद रखना, जहाँ इंसान होगा वहाँ जुर्म भी होगा, गुनाह भी होगा, वहाँ गंदगी भी होगी, गलाजत भी, सब कुछ होगा। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि चीज़ें तमाम हुदूद क्रॉस कर गई। करप्शन तुम्हारा क्या ख्याल है? ये जापानीज प्राइम मिनिस्टर्स जो हैं वो फारग होते रहे करप्शन के इल्ज़ाम है। ये नहीं है कि पूरी दुनिया को परकटे फरिश्ते हैं और हम अकेले शैतान हैं। हमारे यहाँ हद ही नहीं रही। विद इन लिमिट्स हो। लीकेज पिलफरेज जो होती है मल्टी नेशनल कंपनीज में, इट इज अलाउड। अलाउड का मतलब है एक्सेप्टेबल। घरों में लीकेज पिलफरेज होती है। मुलाजम बेरहमी के साथ अगर ये कर रहा है या वो कर रहा है, फलाना कर रहा है, ये वो, बाहर की बत्तियां सारी बुझाने भूल जाते हैं, पता नहीं लगता। बंदा 12 बजे 1 बजे बाहर निकलता है, कहता हो बंद करो बत्तियां। ये सूरत हाल है। हमारे यहाँ कोई मवाली वारस ही नहीं है। यहाँ बदी के शेयर्स 99% हो गए। अच्छा मुआशरा वो होता है जहाँ खैर के शेयर्स शर से ज़्यादा हों, 60%, 70%, 80%, 90%। हमारे यहाँ 99%। ये पाकिस्तान एक कंपनी है जिसमें शर
خیانت, بددیانتی, نااہلی, وہ 99% ہے. کو 5% چلو کہہ لو, 10% کو انسان کے بچے ہوں گے, باقی کیا ہے؟ ہم سب کیسے ہیں؟ 2-4 لفظ ہم نے پکڑے ہوئے ہیں, ان کو رگڑتے رہتے ہیں. تو سیاستدان چہرہ ہے. میں سیاستدانوں پہ اس لیے فوکس کرتا ہوں, مجھے ان سے نفرت اس لیے ہے کہ یہ انہوں نے ہی تربیت کرنی ہوتی ہے, یہی رول ماڈل ہوتے ہیں. جیسے یہ ہوں گے, وہ کہتے ہیں نا کہ عوام اپنے حکمرانوں کا عکس ہوتے. تو ان بدبختوں میں نہیں برے تھے ہم اتنے یار. میری اتنی عمر ہو گئی ہے. When I was a teenager, this country was not, مطلب اس طرح کا گندگی کا ڈھیر نہیں تھا. ماشکی ہوتے تھے, ماشکی, خاک روبر ماشکی, اب شہر صاف ہوتا تھا. کیوں؟ چونکہ ان کے ٹیچرز, ان کے رول ماڈلز, ان کے لیڈرز وہ گندگی اور غلاظت کا ڈھیر ہیں. آگے چلو. بالکل ٹھیک ہے حسن صاحب, نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں. پچھلے دنوں اطلاع آئی کہ نون لیگ کی صدارت کے لیے نواز شریف سمیت امیدواروں نے کاغذات نامزدگی حاصل کیے, لیکن پھر خبر آئی کہ نواز شریف مسلم نون کے بلا مقابلہ صدر منتخب ہو گئے. یہ کیا ماجرا ہوا؟ یار ماجرا موجرا کچھ نہیں ہے. پہلے ٹوپی ڈرامہ تھا. وہ جڑے کو 2-4-5 درباری ہون گے, انہوں نے کیا ہونا میں تسی بھی کرا دیو ذرا ٹونگ, جمہوریت تے لعنت پہ جو, لیکن جمہوریت یہ اداکاری تو کر رہی ہے نا تھوڑی جی. میں اس وقت بھی ہنسا تھا جب مجھے پتہ لگا وہ 2-4 جو تھے ان کے درباری کاسالے, وہ تو سارے ہی ہیں, لیکن جو ان کے زیادہ قریب ہوں گے پھر کاغذاتی نامزدگی واپس, اور پھر وہی. یہ کیا ہے؟ کوئی شرم حیا نام کی چیز نہیں. بلا مقابلہ ہی ہونا تھا. باقی کسی کی کوئی اوقات ہے؟ نواز شریف میں 1001 نقص ہوگا, لیکن اس نے بیک بورو سٹیل آسرا تو کرایا, پورا کرایا اسٹیبلشمنٹ نے, اور بڑی دیر تک کرایا. لیکن اس بندے نے پھر کوئی حربہ چھوڑا نہیں, اپنی ایک کانسٹیچوئنسی کریٹ کر لی. اس کا کریڈٹ تو بہرحال باقیوں کی تو اوقات ہی کوئی نہیں, وہ نواز شریف کو جاتا ہے. لیکن اب کہانی ختم ہے. اب اس کے 20 بار بھی صدر بن جاؤ گے نہ, اس مردے چ جان نہیں پہنی. وہ کہانی ختم. بے جان بولتا ہے مسیحا کے ہاتھ میں. پھر صدر, اس تو بعد پھر صدر بنتے رہیں. تو یہ سارا ایک ڈھکوسلا تھا, بغض بات. چلیں. ویسے حسن صاحب, نواز شریف کا یہ بھی کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی جنرل ریٹائرڈ ظہیر الاسلام کی تیسری قوت نہیں تھے. نواز شریف نے چیلنج کیا کہ اگر عمران انکار کر دیں تو سیاست چھوڑ دوں گا. گل سنو, یہ نہیں حملے نہیں ہونے. عمران تو جب تک وائبل ہو نہیں گیا تو آپ تو پیداوار ہی ان کی ہو. جنرل جیلانی کے بڑے بوٹ میں گھونسلہ بنا ہوا تھا, وہاں سے ایک ٹوٹل اوقات, وہ تو تیسری قوت. تمہیں تو انہوں نے گمنامی سے کوئی آنا آگا نہ پیچھا پہلی قوت بنا دیا. کیا نہیں کیا آپ لوگوں نے. کیونکہ تیسری قوت نے, او بھائی تیسری قوت اس نے بنوایا. پہلا سال, دوسرا, تیسرا, چوتھا, 5واں, 7واں وہ ڈٹا رہا. وائبل ہو گیا تو انہوں نے کہا جی چلو ٹھیک ہے نا, کو جان چھڑا لو. تو لیکن صدر بنے یا جو مرضی بن جائیں, وہ کیا ہمارے دوست نے چند صاحب نے کہا تھا, مختار یا گل ود گئی ہے, یہ نہیں ہونے واپس آنا. ٹھیک ہے, وہی بندہ ہے نا جو ضیاء الحق کہتا تھا کہ جی ہاں وہ بیرے کی پگڑی. وہ لوگ بڑے پریشان تھے کون ہوگا چیف منسٹر پنجاب کا. تو تنگ آ کے جنرل جیلانی نے, کتابوں میں چھپا ہوا ہے, مطلب میں تو نہیں تھا وہاں, اس نے بیرا بلایا, اس کی پگڑی نواز شریف کے سر پر رکھ دی. جواب زبان سے نہیں دیا. دعا کس نے دی تھی کہ اس کو میری عمر بھی لگ جائے. مطلب کون بول رہا ہے یار, خدا کا واسطہ. وہ تھرڈ فورس ہے جو آج پاکستان کی سب سے پاپولر فورس ہے. وہ چنگا یا پیڑا ہے. ابھی میں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے بات کی تھی, اور یہ جو ٹرمپ صاحب ہیں, میں جب یہ پہلے بھی تھے اقتدار میں, آئی نیور لائکڈ ہم. لیکن میں کون لگتا ہوں, میں ماما کسے تھا, چاچا خام خواہ. مجھے ایک بندہ پسند ہے نہیں پسند, یہ میرا اختیار ہے. مجھے کچھ رنگ ہیں, اللہ کے دیے ہوئے سارے رنگ خوبصورت ہیں, مجھے کچھ رنگ نہیں اچھے لگتے. تو یہ بنیادی طور پہ بات
یہ نہیں ہے. اچھا برا تو گولی مارو, پھر لوگوں کو بیوقوف نہ بناؤ کہ بھی تم شیطان کو بھی اگر پسند کرتے ہو تو ٹھیک ہے. پھر یہ ہے جمہوریت. کرو, کنسنسس ہے, میجورٹی جس کے ساتھ ہے وہ کرے. وہ بھلے ڈونلڈ ٹرمپ ہو, اس کا کردار جیسا بھی ہے, میرا کیا لینے دینا. امریکنز نے فیصلہ کرنا ہے, وہ جانے, ان کا صدر جانے. وہ اس کے مونیکا لیونسکی یا پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا, اس کے بعد بل کلنٹن, یہ وہ چلتا رہا. وہ ٹھیک ہے, چونکہ لوگوں کے دلوں کے نزدیک تھے. تو امریکہ کا ہر پریزیڈنٹ جو ہے وہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری وغیرہ تو نہیں ہوتا. موسٹلی تو بیچارے رن آف دا مل ٹائپ ہی ہوتے ہیں نا, نکسن جیسے ہی. یہ وہ لوگ وہ بھی حالات کے چکر میں آ جاتے ہیں, ادروائز کوئی بات نہیں. اس پوری کہانی میں ایک بات کو سمجھو, جس کے ساتھ عوام کھڑے ہیں, ورنہ عوام کی مالا جپنا بند کرو. جو بھی دو ہمیں خالص دو. دیکھو بات سنو, میں مردار کے گوشت پہ ترجیح دوں گا خالص دال کو. میں گندے غلیظ ناپاک کیمیکل زدہ دودھ سے ترجیح دوں گا صاف پانی کو. ختم. ہمیں جو بھی دینا ہے, ہمیں کیا, ہمارے تو پلے کچھ نہیں رہ گیا. ونس یو کراس 70 تو پھر تو باہر ویلے تمہیں قبر نظر آتی ہے. تو کوئی انج کر کے کرے, تمہیں کہتا پتہ نہیں قبر بنا رہے ہیں. مطلب یہ تو جو دینا ہے خالص دو بھائی. خوراک گھٹیا دو, ہو خالص. ہم تم سے کوئی تیتر بٹیر تلور نہیں مانگ رہے, خالص دو, نہیں تو جاؤ موج کرو. ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا ہے کہ اپنی جماعت کی صدارت سنبھالنے کی تقریب میں نواز شریف نون لیگ کی بجائے پی ٹی آئی پر گفتگو کرتے رہے. وہ مجھے تو کسی نے ایک عجیب سی بات بتائی ہے, اللہ بہتر جانے, من گھڑتا ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ وہ نواز شریف کا آج کل فیوریٹ گانا ہے, بھولی ہوئی ہوں داستاں گزرا ہوا خیال ہوں, جس کو سبھی سمجھ گئے میں ایسا ایک سوال ہوں. واہ حسن صاحب تو بہت خوبصورت گاتے ہیں. وہ نہیں ہے گانا گونا, میں نے کیا گانا ہے, میں مذاق کر رہا ہوں. یہ پلے کیا ہے بھی, دوبارہ صدر ہو گیا. کہا تھا صدر, میں شاہ سوار ہوں, پر گھوڑا کہاں ہے مجھے بتاؤ نا. میں شاہ سوار ہوں, میرا گھوڑا کتنے ہے, میرے کو تو کھوتا بھی نہیں رہ گیا. بہرحال شوق پورا کر لیں یہ تو. اور بات کر رہے ہیں جس کے بارے میں, ظاہر ہے وہ لینتھوں سے مار گیا ان کو. یہ تو گرد بھی نہیں ہے قافلے کی, اور کچھ دیر کے بعد کھل جائے گا. چلیں. حسن صاحب, سوشل میڈیا ولاگز پر جاری کچھ رپورٹس کے مطابق نواز شریف کی تقریر کے دوران سرکاری لائیو سٹریمنگ میں ایک وقت پر 200 کے قریب افراد تقریر دیکھ رہے تھے. اس کے علاوہ 2 اہم چینلز کے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر 17,000 اور 7,000 لوگ نواز شریف کا خطاب دیکھ رہے تھے. اللہ کی قسم مجھے تو اس پہ بھی حیرت ہے. وہ زیادہ شکر ادا کرو, پاپولر لیڈر ہے. کتے 200 نے دیکھ لیا, کتے 17,000 نے, کتے 7,000 نے. ان کو معذور ہوں گے, ویلے ہوں گے, یا پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو کیا ہوا ہوگا. مجھے تو اس پہ بھی حیرت ہے. آپ ان کی کمی پہ حیران ہوں. اور آپ کو یاد نہیں, آپ ہی کے پروگرام میں آپ نے کہا تھا کیا کیا کریں گے, تو میں نے کہا تھا یہ گلے شکوے, رونا پٹنا, یہ وہ. مطلب سوائے ماضی دے اور کچھ بھی نہیں پٹے گا, اور کی کرے گا. ختم, وہ ہو گیا. اس کی داد نہیں آپ دے رہے. اچھا دیکھو, اب یہ جو فگرز ہیں ان کو ویریفائی کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. میرا خیال ہے, اور یہ میرا ذاتی نجی خیال ہے, کہ یہ 100% درست ہے. اور اس کے درست ہونے پہ مجھے حیرت ہے. کس نے سننا دیکھنا, گھسی پٹی باتیں, کیا عجیب و غریب سا کام ہے. کچھ بھی نہیں, وہی باتیں, وہی انداز, وہی گفتگو, وہی فلانا. تو ٹھیک ہے, مطلب اپنا ایک پاسٹ ہے, اب اس کو انجوائے کریں. لرن ٹو لیو ود دیٹ. پریا میلہ چھڑندہ تھے رواج کوئی نہیں, تو چپکے رہو. باقی کہانی ختم ہے بھائی. برف کے بلاک والی مثال میری کتنے سال ہو گئے یہ مثال دیتے ہوئے. اس کے بعد میں نے اس میں تبدیلی کی کہ اب یہ بلاک پگھل چکا ہے. برف کا یہ بلاک نون لیگ نام کا ناکام لیگ ہو, یہ پگھل چکا ہے. نیچے تھوڑا سا گندا مندا پانی ہے, ایک وائپر پڑنے کی دیر ہے, نام و نشان ہی نظر نہیں آنا. بائی گون از بائی گون, کوئی اور بات کرو. حاضر سروس آؤ,
हाँ ठीक है, आगे चलते हैं हसन साहब। 28 मई को यौम तकबीर के मौके पर अचानक आम तातील का ऐलान सामने आया। केपी के असेंबली ने छुट्टी का फैसला मुस्तरद करने की करारदाद मंजूर की, जबकि ताजरों ने मार्केटें खुली रखने का ऐलान किया। सुभान अल्लाह, ताजर इनसे ज़्यादा बाज़मीर हैं। और केपी की असेंबली ने कहा तो ये कोई छुट्टी, किस गल दी छुट्टी भाई? अजीब बात है यार, खुदा की कसम, दिन दिहाड़े झूठ बोलते हैं, दिन दिहाड़े नंगा झूठ। अब बोलते उसमें रोल को है ही कोई नहीं। मैंने पहले भी कहा है कि भाई जो कंसीव करती है माँ वो होती है। एटम बॉम्ब की माँ है जुल्फकार अली भुट्टो, उसने इसको कंसीव किया। इसका आप पूछो बाप कौन है? वो थे हालात। इंडिया के साथ हमारी हॉस्टिलिटी की जो एक उनकी जो हमारे बारे में एक जहर उनके अंदर भरा हुआ है, वो उसका बैकग्राउंड था। हालात बाप थे, भुट्टो माँ था, इसने कंसीव किया और उसको उसके बाद तो संभालने वालों ने संभाला। ये इस तरह बात करते हैं जैसे पैसा भी जाती सी ते इतफाक फंडरीज बनिया सी, बटन दबाया है, तो बिजली का बटन दबाया है, लगता है मजाक है। और दूसरी बात ये मुझे बताओ, दुनिया में जितनी भी एटमी कुव्वतें हैं, किसी ने कभी इस तरह सेलिब्रेट किया? हमने एक अजीब तरह का होच पाना है। But it's a deterrent. It's not to be used. ताकत का तवाजुन ठीक किया इस बॉम्ब ने। अदरवाइज इसका मतलब जानते हो तो बच्चा बच्चा जानता है बहुत अच्छी तरह। वो खिलौने थे जो हिरोशिमा नागासाकी पे इस्तेमाल हुए, वो एटम बॉम्ब्स तो थे, लेकिन एटम बॉम्ब्स की बड़ी इब्तदाई शक्ल थी, अभी वह पंगूड़े में थे। इसका मतलब ये है कि बात सुनो है, किसी गलत फहमी का शिकार न रहना। तबाही फिर बराबर की होगी, जिसका उन्होंने एक फेज में उन्होंने नाजायज फायदा उठाया। वो उसके पीछे फैक्टर था, बनाने वाला भुट्टो, चलाने वाले आगे। वो ड्राइंग्स बाहर से लेके आए कदीर खान साहब, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, जान मारी उन्होंने। मुझे खुद बताया, वाइस चांसलर थे डॉक्टर मुजाहिद कामरान, उनके घर मेरी पहली मुलाकात थी, तो आई वाज फीलिंग एम्बैरेस्ड कि मैं तो इसके खिलाफ लिखता हूँ। हम जाहिलों की तरह फुदक रहे, एटम बम बनाया, वो तुमने बनाया है। वो तो इस्तेमाल हुए, पाकिस्तान बनने से पहले इस्तेमाल हो चुका है, उससे पहले वो बन चुका था। तो अपनी अकल ठीक करो। तो उन्होंने कहा आप बिल्कुल ठीक करते हैं, यू आर द ओनली मैन इन दिस कंट्री जो बिल्कुल ठीक एजुकेट कर रहा है लोगों को। हमने कोई याद तो नहीं किया, हमारा क्या ताल्लुक एटम बम से? हमने नामसात तरीन हालात में अगेंस्ट अ लॉट ऑफ ऑड्स हमने बनाया, ठीक है। ये कितों विच इसका रोल है दाई का भी नहीं, बल्कि एवं आया छुआ नहीं फिर रही होंगी, बच्चे की डिलीवरी होंगी है जदों, समझ गया ना, हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल हो, अच्छा अगे पिछे नर्सा मरसा दाइयां छाइयां ये वो जो भी गायनेकोलॉजिस्ट वगैरह वो फिर रही होंगी। हुण वो भंगड़े पाना शुरू कर दें, प्यो मौजूद नहीं, प्यो बच्चे का या मर चुका है या वो हाले पहुंचा नहीं, करीबी रिश्तेदार वहाँ कोई नहीं मौजूद। हुण वो नर्सा क्लेम कर रही ने साडा बच्चा है। जो कर छोड़ो इनको, पढ़े लिखे लोगों की बात करो। हाँ जी, ठीक है। और एक बात याद रखना, एक एनालिस्ट का ये तज्जिया है कि एक आम तातील जो है ना, कौमी ख़जाने को 1.1 से लेके 1.3 बिलियन डॉलर तक का फ़र्क डालती है, और अचानक छुट्टी में ये असर 2 गुना हो जाता है। सो ये है नाकाम लीग, और ये अचानक तुम्हारे लिए थी, मेरे लिए थी। भाजी ने क्या होना, मुठ रख अचानक ही, बस मुठ रख का कारोबार है ये। चलो ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया है, जिसके तहत नैब का रिमांड 14 दिन से बढ़ाकर 40 दिन तक कर दिया गया है। नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ी का कहना है कि ये कानून अफसोसनाक है, हुकूमत की इत्तेहादी एमक्यूएम ने भी इसे नामुनासिब करार दिया है। देखो बात सुनो, ये ख्वाजा साद रफ़ीक जैसा बाज़मीर जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर, ये वही आदमी है ना जिसने जीतने वालों को मुबारकबाद दी थी। जी, ये होता है जेन्युइन आदमी।
جینون بڑے لوگ پتہ کس طرح کے ہوتے ہیں، وہ چاہے انڈر 19 ہو یا جہاں بھی ہوں، وہ ہوتے ہیں صلاح الدین ایوبی اور رچرڈ دا لائن ہارٹ جیسے لوگ، دشمن ہیں، متصادم ہیں ایک دوسرے سے، لیکن ایک دوسرے کی خوبصورتیوں کا اعتراف کرتے ہیں۔ گھوڑا مر گیا اس کا، رچرڈ دا لائن ہارٹ کا، صلاح الدین ایوبی نے بہترین گھوڑا اس کے لیے بھیجا۔ یہ کلاس ہوتی ہے، یہ کلاس لیس لوگ ہیں، ان کا آگا پیچھا کوئی نہیں، خود ہوں گے تو کچھ اور ہوگا، فلاں ہوگا تو کچھ اور ہوگا، باقی نہ 40 دن 40 دن مجھے نہیں، اچھا 14 دن یا 40 دن کیا فرق پڑتا ہے؟ بدنیتیاں ہیں۔ کل یہی وہ نیب تھی جنہوں نے ان کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا تھا، تو چھوڑو، اچھا ہے، خراج تحسین ہے سعد رفیق اور MKM کے لیے جنہوں نے ایک بات کی، ادروائز اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ کیا ہے نیب شیبے، اوقات ٹوٹل کیا نکلی ان کی، جو کچھ انہوں نے کیا تھا سارا کچھ ریورس ہو گیا، کی وجدہ نیب کہ اس ملک میں ہر قانون لاوارث کے لیے، بہت خوب، بے دست و پا آدمی کے لیے۔ پاکستان ایک ایسے دریا کی مانند ہے جس میں صرف کمزور ڈوبتا ہے، باقیوں کو چاہے معذور ہوں، یہ دریا اٹھا کے چلتا ہے۔ چلو بالکل ٹھیک ہے حسن صاحب۔ نیکسٹ خبر، اخباری رپورٹ کے مطابق لاہور کے سرکاری ہسپتالوں میں ٹیٹنس کا ٹیکہ غائب ہو گیا ہے۔ بلیک میں اینٹی ٹیٹنس کا ٹیکہ 60 سے بڑھا کر 500 روپے کا مل رہا ہے، جبکہ دوسری طرف ہسپتالوں کی تزئین و آرائش پر اربوں روپے خرچ کر دیے گئے ہیں۔ تو یہی ہونا چاہیے، لوگ کی بھوکے مر رہے ہیں، پرائم منسٹر ہاؤس کی تزئین و آرائش، لا اینڈ آرڈر کا شکار ہو رہے ہیں لوگ، عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ ادھر جہاں پہلے 80 کروڑ کی دیوار چنی گئی تھی، جو وقت بتائے گا، وہ بنائی نہیں گئی تھی، چنی گئی تھی، انارکلی کے گرد وہ دیوار چنی۔ اب حاجی صاحب کہتے ہیں جی کہ ایویں 15 کروڑ تھوڑی جی ریزگاری، کوئی ٹوٹے 15 کروڑ دے دے، میں فل پروف سیکیورٹی دینی ہے اپنے چیف منسٹر، تو پھر یہی کچھ ہونا ہے۔ تزئین و آرائش تو اوپر سے آئی، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، پرائم منسٹر تزئین و آرائش، یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو یہ سارا گند نیچے ہی آ رہا ہے نا، یہ پرنالا ہے بھائی۔ یہ جب کچھ لوگوں کا علاج پلیٹلیٹس وغیرہ کا انگلینڈ امریکہ میں ہوگا، یہ ہوگا اور وہ ہوگا، باقی بے موت مرے جائیں گے۔ جہاں بڑے بڑے گھر اور جاگیریں اور یہ اور وہ سارا کچھ ہوگا، وہاں لوگ بے گھر ہوں گے۔ جہاں کچھ لوگ بہت ہی زیادہ کھا جائیں گے، باقی براتی بھوکے چلے جائیں گے، وہ ختم ہوئی بات، سادہ بات ہے۔ اوپر ٹیٹیاں لگیں گی تو نیچے ٹیٹنس کے ٹیکے مہنگے ہوں گے، بالکل، ٹیٹی بے چاہے میری ہو۔ اور بات سنو، آخری بات، ہم بھی جو ہیں کہتے ہیں منافقت کے سمندر کی مچھلیاں، کمال یہ ہے اسلامیات پڑھائی جاتی ہے، ہمارے اندر نہیں گھستی، پتہ نہیں کیا ہے۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ میں اگر کیلکولیٹ کر سکوں، میرے پاس تو نہیں اتنے وسائل، کہ پاکستان میں آن این ایوریج لوگ کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ خدا کی قسم، صرف اتنے اگر یہ طے کر لیں کہ ہم نے کوئی غلط کام نہیں کرنا ہے، بس ختم ہوئی بات، نہ عشرت کرنی ہے، نہ ملاوٹ کرنی ہے، 3 4 5 4 بیسک ترین چیزیں جو غیر مسلم معاشروں میں دکھائی ہی نہیں دیتی، یہ قسم کھا لیں کہ ہم نے نہیں کرنا ہے۔ تم دیکھو پاکستان کا، لیکن یہ نہیں ہوگا، یہ پھر بھائی پھر میں خسرہ نے وبائی بات کرو۔ شکل اختیار کر لی ہے۔ اخباری رپورٹ کے مطابق 5 بچے جاں بحق جبکہ 11 متاثر ہوئے ہیں۔ چیف منسٹر مریم نواز شریف نے نوٹس دیا اور کہا کہ ذمہ داروں کو نہیں چھوڑیں گے۔ نوٹس لیا ہوگا، ہاں جی، انہوں نے اس بات کا نوٹس لیا ہوگا، ہاں تو ٹھیک ہے، پہلے والد، پھر چاچا، پھر بھتیجا، پھر بھتیجی، یہ نوٹس لے رہے ہیں پچھلے 40 سال سے، نوٹس، تو بس ٹھیک ہے، اس کو نوٹ کرو، نوٹس لے رہے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ اب آپ آواز ابوز کسی کو نہیں دے سکتے، نہ کہیں حجاج بن یوسف ہے، نہ کوئی محمد بن قاسم ہے، اور نہ کوئی مصطفیٰ کمال ہے، اتا ترک جسے کہتے ہیں، ترکوں کا باپ۔ تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہم کون ہیں۔ اس کی وجہ دیکھو، جب زلزلے آتے ہیں بعض اوقات بہت کم عمر بچے، ماں باپ مر گئے، ان کو پتہ نہیں ہوتا، ان کو عیدی والے لے گئے یا کوئی اور کوئی چیپا، یہ کوئی اس طرح کے کوئی ادارے اگر لے گئے، ان کو پالا پوسا جوان کیا،
اس کو تو پتہ نہیں ہوتا میں کس کی اولاد ہوں، میری ماں کون تھی، باپ، چونکہ وہ تو 6 مہینے کا تھا جب دونوں زلزلے کے نیچے مارے گئے. تو بس اس طرح ہے. کوئی اگر بہت ساری چیزیں ہیں جن میں تو بلیو ہی نہیں کرتا. چلو ٹھیک ہے سر، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گی. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.